डिफरेंट शहरों में। वो इस वजह से क्योंकि कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इसके मुजाहरे जारी हैं। पुरतशद्दुद वाक़े में अब तक 5 पुलिस एहलकार शहीद भी हो चुके हैं। 250 से ज़्यादा पुलिस एहलकार जो हैं वो ज़ख्मी हैं, जिनमें से कई की हालत जो इस वक्त क्रिटिकल बताई जा रही है। सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत ने बार बार इस कलअदम पार्टी को भी कहा है कि मुज़ाकरात के दरवाजे तो खुलें, लेकिन किसी को भी इतना हम हक नहीं देंगे कि कोई स्टेट की रिट को चैलेंज कर सके। और इसी तनाज़ुर में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कलअदम जमात की सरगर्मियों पर आज कौमी सलामती का एक अहम इजलास भी तलब किया है, जिसके बारे में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि इस इजलास में कौमी सलामती से मुताल्लिक दीगर उमूर भी ज़ेरे गौर आएंगे। इसके साथ साथ महकमे दाखिला पंजाब की जानिब से 8 अजला में रेंजर्स को तैनात कर दिया गया है ताकि वो अमन व अमान की सूरत हाल देख सकें। लाहौर, रावलपिंडी, जेहलम, शेखुपुरा, गुजरांवाला, चकवाल, गुजरात और फैसलाबाद इन 8 अजला में शामिल हैं। वज़ीर आला पंजाब ने क़याम अमन के लिए हर मुमकिन इक़दामात की अपील भी कर दी है और उनका कहना है कि किसी को भी मामूलात ज़िंदगी मुतासर करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। बिल्कुल जी, और अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। उधर कलअदम TLP का पुरतशद्दुद लॉन्ग मार्च में शामिल मुजाहिरीन के हमलों में शहीद पुलिस एहलकारों की तादाद, जैसे हमने आपको पहले ही बताया था, कि 5 हो गई है। 250 से ज़ायद एहलकार ज़ख्मी हैं। और अब वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कलअदम तंज़ीम तहरीक लब्बैक के पुरतशद्दुद मुजाहिरीन को खबरदार कर दिया है कि बस अब बहुत हो गया है, हुकूमत यरगमाल नहीं बनेगी, रियासत की रिट को हर सूरत कायम किया जाएगा और तमाम मुतालिबात तस्लीम कर लिए थे। एहतजाज का कोई जवाज़ नहीं, मार्च को हर सूरत रोका जाएगा। और एहतजाज के बाइस हम देख रहे हैं कि लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में कई अहम शहर ब्लॉक है, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। कल हमने आपके सामने जुड़वा शहरों की सूरत हाल रखी कि लोग किस तरीके से वहाँ पे महसूर होकर रहेंगे, क्योंकि वहाँ पे सड़कें बंद हैं। लाहौर में मामूलात ज़िंदगी जो है वो इस हद तक, काफ़ी हद तक जो मुतासर हो गई हैं और अब लोग भी बहुत परेशान भी हो गए। घर से इसलिए भी नहीं निकले कि उनको भी डर है कि कहीं हम भी अगर घर से बाहर निकलें तो ये जो कलअदम तहरीक के जो कारकुन बाहर निकलें, ये हमारी बाइक्स ना जला दें, ये हमारी गाड़ियाँ ना जला दें, या हमें भी जो है ना ऐसे नुकसान ना पहुँचाएं, जैसे उन्होंने स्ट्रेट फायर्स किए पुलिस एहलकारों पर। और अभी मैं एयरपोर्ट से, मुझे 1 घंटा हो गया है, टोटल 10 मिनट का फासला है। मैं कोई 50 गलियों से निकल के आया हूँ और अभी मैंने सदर जाना, अभी मैं सदर मुकम्मल पहुंच भी नहीं सका। हम निकले शमशाबाद से 1 घंटे में, अभी भी सदर नहीं पहुंचे सर। बहुत मसला है सर, परेशान बने हम, बहुत ज़्यादा बहुत परेशान हो रहे हैं हम। अच्छा, फवाद चौधरी साहब जो कि वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, वो ये कहते हैं कि जब तक सड़कें खाली नहीं होंगी तब तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। ये बात उन्होंने अपनी ट्वीट में कही और कहा कि लोग रियासत के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी का हिस्सा ना बने और घरों को चले जाएँ। असद उमर साहब कहते हैं कि रियासत के मुसलमान नुमाइंदों को कत्ल करना, अपने ही मुल्क में सरकारी अमलाक को तबाह करना और मज़हब के नाम पर इंतशार फैलाना मज़हब की कोई खिदमत नहीं। ये बात उन्होंने अपने ट्वीट में कही। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब ये कहते हैं कि जब लोगों की जानें ली जाएँ तो क्या कोई मुआहिदा बाकी रह जाता है? जब उस माहिदे की पासदारी होती है, जब आप सड़कें ब्लॉक करेंगे, जब आप आगे लोगों की जानें लेंगे, तो क्या उस वक्त कोई माहिदा रह जाता है? किसी को आप ये इजाज़त नहीं दे सकते कि कोई रियासत को डिक्टेट करे, अवाम की जान और माल को खतरे के अंदर डाले। अपना तरीक़ाकार भी दुरुस्त करने की ज़रूरत है। ये नहीं हो सकता लोगों की गाड़ियाँ जलानी शुरू कर दें, पुलिस वालों को वीडियोज़ आ रही हैं स्ट्रेट फायरिंग करके मार रहे हैं, घरों के अंदर सफ़े मातम बिछ गया है। हमने ये कोशिश की है कि जो आपकी जायज़ बात है उस बात को हम सुनने को तैयार हैं, लेकिन ऐसी चीज़ को जो कहें कि नहीं ये हमारी ज़िद है, डंडे के ज़ोर के ऊपर मनवा सकते हैं, तो उसके ऊपर फिर माजरत है। इसी बारे से मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे जाहिद मशवानी, उनसे जाने की कि क्या हुकूमत की हिकमत अमली अब सामने आ रही है इस तमाम तर मार्च और मुजाहिरों को लेके। जाहिद ये बताएगा कि क्या हुकूमत की जानिब से हिकमत अमली जो है वो अब सामने आई, कि किस तरीके से डील किया जाएगा ये जो मुजाहिरे जो है ये कंडक्ट जो किए जा रहे हैं? हुकूमत की तरफ से तो हर मुमकिन कोशिश की गई है और इन कोशिशों का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज़ तक बिल वास्ता और बिला वास्ता राब्ते भी जारी रहे और कोशिश की गई कि ये तमाम मामला पुरअमन तरीके से मुज़ाकरात के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए हल कर लिया जाए। ताहम जो सूरत हाल है तो तमाम लोगों के सामने है। इस्लामाबाद तक जहाँ इस्लामाबाद का ताल्लुक़ है, इस्लामाबाद में इस वक्त ज़िंदगी रवा दमा है। ताहम दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर रावलपिंडी इस्लामाबाद की इंतज़ामिया अलर्ट है। कंटेनर्स और ब्लॉकेज के हवाले से जितनी उनके पास वो है इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल किए गए हैं और ये कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद के आने तक हो सकता है इनकी नौबत भी ना आए और अगर आते भी हैं तो उस हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल की गई हैं। पैमरा की तरफ से कलअदम तंजीम पर पाबंदी आयद की गई है कि इनको कोई कवरेज नहीं दी जाएगी और
آج قومی سلامتی کی کمیٹی کا اجلاس بھی وزیراعظم نے طلب کیا ہے اور سر جوڑ کے اس پر مشاورت بھی کی جائے گی کہ اس کے لیے کیا لائے عمل مزید اختیار کیا جانا چاہیے. تاہم جو یہاں اسلام آباد میں اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں ہیں حکومت کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں اور ان کا مطالبہ یہ ہے کہ بات چیت کے ذریعے اور پرامن طریقے سے یہ معاملہ حل کر لیا جائے. حکومت کے بیانات سامنے آ چکے ہیں کہ اسٹیٹ اندر اسٹیٹ کی اجازت نہیں دی جائے گی اور حکومتی ریٹ کو چیلنج کرنے والے کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج قومی سلامتی کی کمیٹی کیا فیصلے کرتی ہے اور اعلیٰ سطحی اجلاس جب ہوگا تو اس کے بعد کون سی پالیسی سامنے آئے گی. لیکن اسلام آباد میں اس وقت زندگی رواں دواں ہیں. تمام معاملات ریڈ زون اسلام آباد کے دیگر حساس جتنے بھی مقامات ہیں وہاں کی سیکیورٹی ٹائٹ کی گئی ہے اور تمام حفاظتی انتظامات مکمل کیے گئے ہیں. کنٹینرز جو ہے وہ روڈز کے کنارے پہ پڑے ہوئے ہیں, جیسے ہی ضرورت پڑے گی تو روڈ بلاک کیے جا سکتے ہیں. اسلام آباد کے جتنے بھی داخلی اور خارجی راستے ہیں ان پر بھی نظر رکھی ہوئی ہے, وہاں پر بھی کنٹینرز رکھے گئے ہوئے ہیں. اسلام آباد اور راولپنڈی کا جنکشن جہاں اس تنظیم نے جب ان پر پابندی عائد کی گئی تھی اس سے پہلے جب دھرنا دیا تھا فیض آباد مین انٹرچینج پر, فیض آباد انٹرچینج تو اس وقت بند ہے لیکن ان پر آنے والی جو ٹریفک ہے ان کے لیے دائیں بائیں کا جو ڈائیورشن ہے یا متبادل راستے ہیں وہ دے دیے گئے ہیں. اسلام آباد کے حوالے سے تو اس وقت لوگ جو ہے وہ پرامن ہیں اور اس حوالے سے کوئی خدشہ اور تشویش کا اظہار نہیں کیا جا رہا. اچھا زاہد بھائی یہ بتائیں ذرا, یہ تو چلیں آپ نے اوور آل مجموعی صورتحال بتا دی. ٹرینوں کے آپریشن کے حوالے سے ہمیں پتہ ہے فلائٹ آپریشن کیا کسی حد تک افیکٹ ہوگا؟ یہ جتنے راستے بند ہیں کیا لوگ پہنچ پائیں گے ہوائی اڈے تک؟ کچھ کہا نہیں جا سکتا کیونکہ پنجاب حکومت کو وفاقی حکومت نے اختیار دیا ہے کہ جہاں جس شہر میں جہاں چاہیں رینجرز تعینات کر سکتے ہیں اور سیکیورٹی اس حوالے سے چونکہ پولیس اب سیکنڈ لائن میں چلی گئی ہے اور رینجرز کے پاس اختیارات ہیں تو اطمینان کا اظہار یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ اس بات کی نوبت ہی نہ آئے کہ یہ لوگ اسلام آباد تک پہنچ سکیں. لیکن اگر اسلام آباد یا راولپنڈی ڈویژن کے اندر داخل ہوتے ہیں تو اس کے لیے بھی انتظامیہ نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے تمام انتظامات مکمل کیے ہیں اور اس موب کو یا اس احتجاج کے شرکاء کو راولپنڈی اسلام آباد کی حدود میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور حکومت کی جو پالیسی ہے اس کے مطابق ان کو ڈیل کیا جائے گا. اور اب یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے کہ اس تنظیم کو عسکریت پسند تنظیم کے طور پہ ڈیل کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. زاہد مشفانی ہمارے نمائندے موجود تھے اسلام آباد میں. کرنٹلی کیا سچویشن اس حوالے سے بتا رہے تھے, ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ حکومت کی جانب سے پوری تیاری کر لی گئی ہے کہ کسی بھی طریقے سے یہ جو مظاہرین کا جو مارچ ہے, یہ موب ہے, یہ اسلام آباد میں انٹر نہ ہو اور اگر پہنچے گا بھی تو حکومت سے ڈیل کرے گی, وہاں تو ڈیل کرے گی. لیکن باقی جو گجرانوالہ میں ابھی ہے پڑاؤ ہے اور وہاں پر مذاکرات بے نتیجہ ہیں. ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ چونکہ حساس معاملہ ہے تو اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس موقع پر وزراء کی جانب سے جو متضاد بیان بازی ہے وہ نہ کی جائے. یا تو اگر آپ مذاکرات کر رہے ہیں نا, یا تو اگر آپ مذاکرات کر رہے ہیں, اگر آپ پس پردہ چاہ رہے ہیں کہ بات کسی طرح سے بن جائے اور یہ یہیں سے واپس چلے جائیں جس کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں, تو ایسے میں پھر ہر فرد اگر مختلف بیان دے گا تو اس کا امپیکٹ غلط ہوگا. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسے لوگوں سے مذاکرات کرنے چاہیے جو کہ نہایت پرتشدد مظاہرے کر رہے ہیں, جو 5 پولیس اہلکار جو شہید ہوئے ہیں, یہ ڈیسائیڈ کرنا پالیسی میکرز کا کام ہے اینڈ دے آر ڈوئنگ اٹ. میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ان کا اپنا اختیار ہے کہ وہ کر رہے ہیں, وہ اس وقت مذاکرات بھی کر رہے ہیں تاکہ وہ نہ جائیں, ساتھ میں اپنی تیاریاں بھی کر رہے ہیں کیونکہ ریاست کا کام یہی ہوتا ہے. چیلنج دی ریٹ آف دی اسٹیٹ, ٹھیک ہے, تو کیا آپ کو پھر آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو مذاکرات کی بھی آپشن نہیں دینی چاہیے اور ڈائریکٹ ان پہ ایکشن لینا چاہیے؟ the difference between them and other people is کہ they are within the cities, تو یہاں پر ظاہر ہے کہ عوام کی جان و مال کو بھی خدشہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے حکومت تمام میجرز دیکھیں نا کہ جن سے آپ کو عوام کی جان و مال کا بھی خطرہ تو کہ آپ کو ان سے مذاکرات کرنے کہ آپ کو ان کی ضد ماننی ہے, تو اب یہ حکومت کا فیصلہ اور آج ریاست ریٹ تو سب سے مقدم ہے. بالکل. لیٹس سی واٹ ہیپنز. قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.